दुबई और अबू धाबी के मुख्तलिफ इलाके धमाकों से गूंज उठे। चंद मिनट्स में कई धमाके रिपोर्ट हुए हैं। ज़ैद इंटरनेशनल एयरपोर्ट के करीब भी धमाके सुनाई दिए। अमाराती वजारत दिफा के मुताबिक ईरान से आने वाले मिसाइल्स और ड्रोन्स को तबाह कर दिया गया। जी हाँ, इस हवाले से आपको मजीद बताएं तो मुल्क भर में सायरन बजाए गए, मजीद ड्रोन और मिसाइलों को नाकाम बना रहे हैं। बहरीन में भी अमरीकी फौजी अड्डे के करीब आग भड़क उठी, काबू पाने की कोशिश जारी है। अमरीका और इसराइल की खुली दरिंदगी दोनों मुल्कों की सर पर खून सवार। मिलिट्री अहदाफ के नाम पर ईरान में निहत्ते शहरियों पर बमों की बारिश कर दी। खुर्रमाबाद और तेहरान में रहायशी इलाकों पर खौफनाक बमबारी की गई। तेहरान में स्टेडियम को तबाह किया गया। वहशियाना हमलों में जहाँ बहक अफराद की तादाद 1230 हो गई। हिलाल अहमर ईरान के मुताबिक अब तक 6000 से ज्यादा शहरी जख्मी हो चुके हैं, जिनमें से 2500 अब भी अस्पतालों में जेरे इलाज हैं। 14 तिबी मराकज़ समेत 105 अवामी मकामात को भी निशाना बनाया गया है। अस्करी अहदाफ के नाम पर बेगुनाह शहरियों पर बमबारी। अमरीका और इसराइल ईरान में गजा की तारीख दोहराने लगे। ईरान के शहर खुर्रमाबाद में शहरी आबादी पर बमों की बारिश। दूर दूर तक मलबा बिखर गया। जख्मी सड़कों पर तड़पते रहे। तेहरान में भी घरों पर मिसाइल बरसे। शहर में कई मकामात पर धुएं के बादल उठते रहे। एक घर पर मिसाइल गिरने के बावजूद न फट सका। खुशकिस्मती से घर में मौजूद अफराद महफूज रहे। तेहरान में इसराइली मिसाइल हमले में स्टेडियम तबाह हो गया। हिलाल अहमर ईरान के मुताबिक अब तक इसराइल और अमरीका 105 अवामी मकामात को निशाना बना चुके हैं, जिनमें 14 तिब्बी मराकिज और हिलाल अहमर के 7 दफातर भी शामिल हैं। ईरान अमेरिका और इसराइल की दहशतगर्दी के सामने डट गया। ईरानी फोर्सेस के अमरीकी अहदाफ पर ताबड़तोड़ जवाबी हमले जारी। मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर और इराक पर मिसाइलों की बौछार। सऊदी अरब पर भी क्रूज मिसाइल और ड्रोन से वार। अबू धाबी में 2 मकामात पर ड्रोन्स का मलबा गिरने से 6 पाकिस्तानी और नेपाली शहरी जख्मी हो गए। ईरानी हमलों से इसराइल के शहर रामतगान में तबाही फैल गई। पासदारान इनकलाब के मुताबिक खलीज फारिस में अमरीकी टैंकर पर भी हमला किया गया, जिसके बाद उसमें आग भड़क उठी। इराकी कुर्दिस्तान में मिलिट्री बेस को 3 मिसाइलों से निशाना बनाया गया। ईरानी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सरबराह अली लारिजानी ने 500 अमरीकी फौजियों की हलाकत का दावा कर दिया। उधर अमरीका की शहर कुर्द जंगजू भी मैदान में कूद पड़े। ईरान के खिलाफ जमीनी कार्रवाई का आगाज कर दिया। वजीर खारजा अब्बास अरागची ने कुर्द मलेशिया को बाज रहने की वार्निंग दे दी। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट ने कहा, दुश्मन का गिरेबान सजा दिए बगैर नहीं छोड़ेंगे। ईरान के एक और हमसाया मुल्क पर ड्रोन हमला। आज़रबाईजान के एयरपोर्ट पर ड्रोन गिर गए। 2 अफराद जख्मी हो गए। हमले में एयरपोर्ट की इमारत को भी नुकसान पहुंचा। आज़रबाईजान की वजारत खारजा का शदीद रद्द-ए-अमल। एक बयान में आज़रबाईजानी वजारत खारजा ने कहा, आज़रबाईजान पर हमला बैनुल अक़वामी कवानीन की खिलाफ वर्जी है। इस इक़दाम से खित्ते में कशीदगी मजीद बढ़ेगी। आज़रबाईजान इस हमले का मुनासिब रद्द-ए-अमल देने का हक रखता है। कतर ने दावा किया है कि उन्होंने ईरान की तरफ से दागे गए 4 ड्रोन्स मार गिराए हैं। ईरान की तरफ से दागे गए 13 मिसाइल फजा में ही रोक लिए गए। एक मिसाइल कतर की समंदरी हुदूद में जा गिरा। उधर बरतानिया ने कतर को मजीद 4 टाइफोन लड़ाका तैयारे देने का ऐलान कर दिया। बरतानवी वज़ीर आज़म कीयर स्टारमर ने कहा, बरतानिया अमरीका को फौजी अड्डे इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं देगा। मशरिक़ वुस्ता में हौलनाक जंग। बैनुल अक़वामी मंडी में तेल की कीमतें मुसलसल बुलंद। आबनाए हुर्मस पर ईरान का कंट्रोल भी बरकरार है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक आबनाए हुर्मस से जहाज़ों की आमदरफ्त सिर्फ 10% रह गई है। इस वक्त बरतानवी खाम तेल की कीमत 3% इजाफे के साथ $83.73 फी बैरल तक पहुँच गई। अमरीकी खाम तेल 3.34% इजाफे के साथ $77 फी बैरल पर फरोख्त हो रहा है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के मलेशियन वज़ीर आज़म और इंडोनेशिया के सदर से टेलीफोनिक राबते। मशरिक़ वुस्ता की कशीदा सूरत हाल पर तशवीश का इजहार किया। रहनुमाओं ने सिफारती राबते जारी रखने पर इत्तेफाक किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, ईरान पर इसराइली हमलों और खलीजी ममालिक के खिलाफ कार्रवाइयों पर शदीद तशवीश है। तमाम रियासतों की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत का एहतराम UN चार्टर के मुताबिक यकीनी बनाया जाना चाहिए। दोनों रहनुमाओं से गुफ्तगू में वज़ीर आज़म ने जोर दिया कि तमाम फरीक तहम्मुल का मुजाहरा करें, कशीदगी कम करें और मसाइल सिफारतकारी के जरिए हल करें। वज़ीर आज़म ने दोनों रहनुमाओं को अफगानिस्तान से मुतालिक हालिया पेशरफ्त और दहशत गर्दी के खिलाफ पाकिस्तान की कोशिशों से आगाह किया।
قطر نے LNG کی پیداوار بند کرنے کا اعلان کر دیا. اب دنیا بھر میں گیس کی شدید بحران پیدا ہونے کا خدشہ. دنیا بھر کو 20% LNG قطر سپلائی کرتا ہے. غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق قطر کی پیداواری یونٹس کو ایرانی حملوں میں نشانہ بنایا گیا. آبنائے ہرمز کی بندش سے بھی صورتحال زیادہ بگڑی. LNG کی پیداواری صلاحیت بحال ہونے میں 1 ماہ لگے گا. اور مشرق وسطی میں کشیدہ صورتحال کے باعث RLNG کی سپلائی متاثر. سوئس صدر نے رمضان کے لیے اعلان کردہ شیڈول پر نظر ثانی کا فیصلہ کر لیا ہے. رضوان عالم سے تفصیلات جانتے ہیں. رضوان بتائیے اس حوالے سے. تو آپ کو بتا رہے ہیں کہ مشرق وسطی میں کشیدہ صورتحال، RLNG کی سپلائی متاثر. سوئس صدرن کا رمضان کے لیے اعلان کردہ شیڈول پر نظر ثانی کا فیصلہ. ذرائع کے مطابق سحر و افطار میں صارفین کو گیس کی فراہمی یقینی بنائی جائے گی. دیگر اوقات میں گیس لائن پیک کو مد نظر رکھ کر دی جائے گی. پرانا شیڈول بحال کرنے کا ابھی کوئی فیصلہ نہیں ہوا ہے. رمضان میں گھریلو صارفین کو گیس کی فراہمی اولین ترجیح ہے. مشرق وسطی میں کشیدگی، ملک میں ایندھن کے ممکنہ بحران سے نمٹنے کا مشن. وزیر اعظم شہباز شریف نے کل ہنگامی اجلاس بلا لیا. قومی ایکشن پلان پر غور ہوگا. ممکنہ تیل بحران سے نمٹنے کے لیے ہنگامی اقدامات کی منظوری دی جائے گی. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کا ہفتہ وار تعین ایجنڈے میں شامل. ذرائع کے مطابق پیٹرول ڈیزل کی ذخیرہ اندوزی اور سمگلنگ پر سخت کارروائی ہوگی. LNG، LPG، قدرتی گیس ترجیحی شعبوں کو فراہم کی جائے گی. کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اہم اجلاس بھی کل طلب. تعلیمی اداروں میں آن لائن کلاسز اور ورک فرام ہوم سمیت متعدد تجاویز. کارپوریٹ سیکٹر سمیت نجی اداروں میں بھی ورک فرام ہوم سے متعلق سفارشات تیار کی گئی ہیں. ایران اور خلیجی ممالک سے پاکستانیوں کے انخلاء پر اہم اجلاس. وزیر اعظم شہباز شریف نے ایران سے شہریوں کے انخلاء میں مدد پر آذربائیجان کا شکریہ ادا کیا. وزیر اعظم شہباز شریف نے سفارت خانوں کو بروقت سہولیات کی فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت کی. اجلاس میں شرکاء کو بتایا گیا کہ ایران سے پاکستانی بحفاظت وطن واپس پہنچ رہے ہیں. آذربائیجان میں پاکستانی سفارت خانہ پوری طرح متحرک ہے. وزیر اعظم کی ہدایت پر دفتر خارجہ ساری صورتحال کی مسلسل نگرانی کر رہا ہے. آپریشن غضب للحق کے تناظر میں KP کے صحافیوں کی ISPR میں اہم نشست. فتنہ الخوارج اسلام کی مسخ شدہ شکل اور ان کا بیانیہ خود ساختہ نظریہ قرار. بتایا گیا کہ یہ آپریشن افغان طالبان رژیم کی طرف سے دہشت گردی کی سرپرستی کے مکمل خاتمے کی ضمانت اور عملی اقدامات تک جاری رہے گا. سیکیورٹی حکام نے کہا فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان کے ٹھکانے اور لانچنگ پیڈز تباہ کیے جا رہے ہیں. پاکستان کو خطرے کی بات کرنے والے احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف کا NHA کی آمدن میں اضافہ. ہائی ویز پر حفاظتی اقدامات اور سروس ایریاز کی بہتری کا اعتراف. وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کی تعریف کی. ٹول پلازوں کی اوپن اور شفاف نیلامی احسن اقدام قرار دی. اسلام آباد سے یہ رپورٹ دیکھیے. وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت نیشنل ہائی وے اتھارٹی کی کارکردگی کا جائزہ اجلاس. وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان، احسن اقبال، احد چیمہ اور دیگر اعلیٰ حکام کی شرکت. اجلاس میں NHA کی کارکردگی پر تفصیلی بریفنگ دی گئی. بریفنگ میں بتایا گیا کہ 2025 میں NHA کی آمدن 66 ارب 80 کروڑ سے بڑھ کر 109 ارب روپے ہو گئی. 2024 کی نسبت 2025 میں موٹر ویز پر ایم ٹیک کی تعداد 20 سے بڑھ کر 81% ہو گئی. ہائی ویز اور موٹر ویز پر ایکسل لوڈ کی پابندی کی شرح بھی 90 اور 95% تک پہنچ گئی ہے. ایکسل لوڈ کی پابندی پر عمل سے حادثات اور سڑکوں پر دباؤ میں کمی آئی. بریفنگ میں بتایا گیا کہ اس سال موٹر ویز پر ایئر ایمبولینس سروس بھی متعارف کرا دی جائے گی. NHA نے اپنے بجٹ سے لیاری ایکسپریس وے، ٹھوکر نیاز بیگ اور اسلام آباد مری ایکسپریس وے کی اپ گریڈیشن کی. وزیر اعظم نے وزیر مواصلات عبدالعلیم خان اور ان کی ٹیم کی کاوشوں کی تعریف کرتے ہوئے جاری منصوبے بروقت مکمل کرنے کی ہدایت کی. وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ NHA کے ٹول پلازوں کی اوپن اور شفاف نیلامی ایک احسن قدم ہے. موٹر ویز کی مرمت کے دوران کام کے بہترین معیار کو یقینی بنایا جائے.
नैब तरमीमी बिल 2026 सेनेट और कौमी असम्बली से भी कसरत राय से मंजूर। चेयरमैन नैब की मुद्दत में 3 साल की तौसी हो सकेगी। नैब मुकदमात में मुल्जिमान को दूसरी अपील का हक भी दे दिया गया। अपोजिशन का शोर शराबा, बिल की कॉपियां फाड़ दी। अली जफर बोले, ये कानून साजी सिर्फ बानी PTI के लिए की जा रही है। वजीर कानून ने जवाब दिया, हर चीज को एक शख्स से जोड़ना ठीक नहीं, मामले को सियासी रंग ना दिया जाए। पाकिस्तान का भारत और कनाडा के दरमियान यूरेनियम की फराहमी के मुआहदे पर इजहार तशवीश। तर्जुमान दफ्तर खारजा ताहिर अंद्राबी का कहना है कि इंडिया को रियायत आलमी जौहरी कवानीन में एक और इस्तिस्ना है। मुआहदे से जनूबी एशिया में तस्वीराती तवाजुन बिगड़ने और हथियारों की दौड़ तेज होने का खतरा है। बैरूनी यूरेनियम की फराहमी से भारत अपने मकामी ज़खायर को एटमी हथियारों की तैयारी के लिए इस्तेमाल कर सकता है। जिस भारत की सरगर्मियों के बायस न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप कायम किया गया, उसी मुल्क को अब तरजीही सहूलियात फराहम की जा रही है।